उस 18th अमेंडमेंट में इतना ताकत है कि जनाब स्पीकर किसी का बाप भी चाहे वो 18वीं तरमीम को खत्म नहीं कर सकते, आज दिन तक खत्म नहीं कर सकते। और वो इसलिए कि उस 18वीं तरमीम पे ना सिर्फ पीपल्स पार्टी की दस्तखत है, मुस्लिम लीग नवाज का दस्तखत है, मगर तमाम सियासी जमातें इत्तेफाक की राय के नतीजे में वो आईनी तरमीम लेकर आए। 26th अमेंडमेंट का कंसेंसस मैंने आपको बताया। आज भी जो हम आईनी तरमीम लेकर आ रहे हैं, अक्सरियत तो हमारे पास है, वो कंसेंसस हम नहीं बना सके। और ये अफसोस की बात है कि जब ये आईनी तरमीम मेरे पास आया, हुकूमत वक्त ने ये फैसला किया कि हमने ये तब्दीलियां लेकर आने हैं, तो उन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से राब्ता किया। जब हुकूमत एक तरमीम लेकर आती है तो इसका मतलब ये है जनाब स्पीकर कि इन्होंने दिफा इदारे से मशवरा करके ये फैसला किया कि दिफाई दंशे में कोई तरमीम, कोई इस्लाहात आ रहे हैं। जब हुकूमत कोई तरमीम लेकर आते हैं, उसका मतलब है कि इन्होंने अदालतों से, जजेस से, लॉयर्स से अपना लीगल एस्पेक्ट्स को देख के जो अदालत के दांचे उसमें तरमीम लेकर आए हैं। वो मेरे पास बतौर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन आए थे। मैंने ये तरमीम अपना पार्टी के पास लेके गया। सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के दो दिन हमारा बैठक हुआ और हमने ये फैसला किया कि हम हुकूमत के साथ देंगे। हम चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी का नामुकम्मल मिशन को मुकम्मल करेंगे और हम आम आईनी अदालत बना के रहेंगे। हमने ये फैसला किया कि जो पाकिस्तान की फील्ड मार्शल को दुनिया भर में सराहा जा रहा है, पाकिस्तान की अफवाज को दुनिया भर में सराहा जा रहा है कि जो इबरतनाक शिकस्त आपने मोदी कर सरकार के साथ जो इबरतनाक शिकस्त वो खाए, जो आपने इनका 6 जहाज गिराए हैं, उसका नतीजे में आपको दुनिया में पहचान मिला है, आपको कौम को ताकत मिला है और हम उस ताकत को, उस ओहदा को आईनी कवर देने जा रहे हैं। इस कॉन्टेक्स्ट में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने यह फैसला किया कि पाकिस्तान जंग के हालात से गुजर रहा है। एक तरफ हमने भारत को शिकस्त दिलवाया तो दूसरी तरफ भारत ने अफगानिस्तान का फॉरेन मिनिस्टर का मेजबानी करके उस मेजबानी के बाद जो हमारे दूसरे बॉर्डर पे हो रहा है, जो हमारे शहरों में हो रहा है, जो हमारे शहरियों का खून बह रहा है, वो भी अब सबके सामने है। तो उस कॉन्टेक्स्ट में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने यह फैसला किया कि जो हुकूमत की रिकमेंडेशंस है 243 के लिहाज से, आर्टिकल 243 के लिहाज से, उस पे भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने फैसला किया कि हम हुकूमत के साथ दे रहे हैं और इंशाअल्लाह ताला आज के बाद उनका ये आइन की जो रिकमेंडेशंस है, जो तरमीम है, इंशाअल्लाह वो पाकिस्तान का आइन बनेगा। मुनासिब होता कि दूसरी सियासी जमातें खास तौर पे जो अपोजिशन से ताल्लुक रखते, जो अपने आप को कहते हैं कि ये अपोजिशन, इस मुल्क का अपोजिशन का किरदार अदा कर रहे हैं। अपोजिशन का काम सिर्फ ये नहीं है कि वो अपने लीडर के लिए रोना धोना करे। अपोजिशन का काम सिर्फ ये नहीं है कि किसी एक कैदी को अपने रहा करवाना है। अपोजिशन का काम ये है कि हमें अकाउंटेबल रखे। अपोजिशन का किरदार है लेजिस्लेशन में। मैं बतौर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का चेयरमैन अपना फर्ज जितना हो सका मैंने मुमकिन पूरा कर दिया, मगर अपोजिशन का भी काम था कि वो भी उन कमेटीज में बैठते, वो भी मुझे बताते कि बिलावल साहब आपसे ये रह गया, आपका ये तजवीज गलत है, वो अपना मुस्बत इनपुट दे देते। जैसे हमने 26th अमेंडमेंट में उनका इनपुट इनकॉर्पोरेट
کیا تھا ویسے ہم 27 میں اگر ان کا انپٹ آ جاتا تو اس آئین زیادہ مضبوط ہوتا, یہ ملک کو زیادہ طاقت ملتا اور ان کے بارے میں ایک بہتر امپریشن جاتا پاکستان کے عوام کے سامنے, ملک اور قوم کے سامنے. آن دا ریکارڈ اس بات کو دہرانا چاہوں گا کہ جب کانسٹیٹیوشنل بینچز بنے تو نہ صرف مولانا فضل الرحمان صاحب بھی ساتھ تھا, مگر ووٹ دیے بغیر پاکستان تحریک انصاف بھی ساتھ تھے. پاکستان تحریک انصاف کے اعتراضات کے بعد پچھلی دفعہ ہم نے آئینی عدالت کے بجائے آئینی بینچ بنایا. تحریک انصاف کے اعتراضات کے بعد پچھلے دفعہ ہم نے موجودہ جو اس وقت کا چیف جسٹس بیٹھا تھا اس کو نیا کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا سربراہ وہ نہیں بن سکا. یہ تمام انپٹ پی ٹی آئی وایا مولانا فضل الرحمان صاحب اس امینڈمنٹ میں موجود تھا, یہاں تک کہ جب مولانا فضل الرحمان صاحب اس 26th امینڈمنٹ پہ ووٹ دینے جا رہا تھا اس نے پی ٹی آئی سے اجازت مانگا کہ اگر آپ اجازت دیتے ہو تو پھر میں اس پہ ووٹ ڈالنے جاؤں, آپ اگر منع کرتے ہو تو میں ابھی بھی ووٹ نہیں ڈالوں گا. انہوں نے ہم سب کے سامنے مولانا صاحب کو اجازت دیا اور آئینی ترمیم 26th امینڈمنٹ ہو گیا تھا, مکمل ہوا, ہم نے وہ اس مرحلہ سے گزرا. آج ہم جس آئینی ترمیم پہ بات کر رہے ہیں وہ 27th امینڈمنٹ ہے. اس میں ہم نے جو تبدیلیاں 26th امینڈمنٹ میں لے کر آئے تھے وہ جو چارٹر آف ڈیموکریسی کے نامکمل وعدے تھے وہ ہم مکمل کرنے جا رہے ہیں, کانسٹیٹیوشنل کورٹ بنانے جا رہے ہیں, اور ساتھ ساتھ جو آرٹیکل 243 میں جو بھارت کو شکست دلوانے کے بعد وزیر اعظم صاحب نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ ہمارا آرمی چیف آف اسٹاف کو فیلڈ مارشل بنائیں گے. ہم نہ صرف اس فیلڈ مارشل کی رینک کو, عہدہ کو آئینی تحفظ دلوا رہے ہیں, مگر جو ڈیفنس کی ہمارا آئین میں جو ڈیفنس کے انسٹیٹیوشنز میں ادارے ہیں ان کے بارے میں کچھ ترمیم لے کر آ رہے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ کسی امینڈمنٹ کا اصل اسٹرینتھ, کسی لیجسلیشن کا اصل اسٹرینتھ یہ نہیں ہوتا کہ وہ کتنا بھاری اکثریت سے آپ وہ آئین سازی یا لیجسلیشن میں ترمیم لے کر آتے ہو. کسی آئین کا قوت, کسی لیجسلیشن کا قوت تو اس سے وہ اس اکثریت سے نہیں ملتا. وہ پولیٹیکل کنسنسس جتنا ہے اس پولیٹیکل کنسنسس سے اس آئین سازی کو اور اس کو قانون سازی کو قوت ملتا ہے, طاقت ملتا ہے. اگر آج 1973 Constitution is the undisputed unanimous Constitution of Pakistan تو وہ صرف اس لیے جناب اسپیکر کہ اس ہاؤس میں قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کے وقت تمام سیاسی جماعتوں نے ایک ہو کے وہ آئینی ترمیم پاس کروایا, اور اس کنسنسس کی وجہ سے وہ کوئی آمر بھی آئے, وہ کوئی سیاستدان بھی آئے, وہ چاہے بھی صحیح تو وہ 1973 کانسٹیٹیوشن کی وہ کنسنسس نہیں توڑ سکے. جب مسلم لیگ نواز نے, جب پاکستان پیپلز پارٹی نے
ایک اور آمریت کا مقابلہ کر کے ایک عامر کو شکست دلوا کے حکومت سنبھالا تو ہم نے 18ویں ترمیم پاس کروایا. وہ 18ویں ترمیم نے صوبہ خود مختاری، صوبے کو حقوق دلوائے، ہمارا جمہوریت میں فنڈامنٹل ریفارمز لے کر آئے.